ब्लू इकॉनमी पाकिस्तान की मईशत में मुआविन साबित हो सकती है। आलमी मुआशी इदारे पाकिस्तान की बढ़ती मईशत की तारीफ कर रहे हैं। पाकिस्तान में हालिया सैलाब की वजह से वक्ती तौर पर मईशत कमजोर हुई थी। कराची एक्सपो सेंटर में 2 रोज़ा मैरीटाइम कॉन्फ्रेंस से खिताब में मोहम्मद औरंगजेब ने कहा कि हमें अपने एक्सपोर्ट को बढ़ाना होगा। मैं यकीन दिलाता हूँ कि ब्लू इकॉनमी के हवाले से पॉलिसी मसाइल हल किए जाएंगे। मुआशी तरक्की के लिए सस्ती तवानाई का हुसूल भी अहम मसला है। हुकूमत मुआशी बुनियादी इस्लाहात के एजेंडे पर अमल पैरा है। पंजाब हुकूमत का 500 KVA से जायद बिजली इस्तेमाल करने वाले सार्फिन पर बिजली ड्यूटी आयद करने का फैसला। पंजाब फाइनेंस तरमीमी बिल 2025 पंजाब असम्बली से बगैर कमेटी को भेजे जाने की मंजूर कर ली गई है। मतन के मुताबिक 500 KVA से जायद बिजली इस्तेमाल करने वाले सनती और कमर्शियल सार्फिन पर बिजली ड्यूटी लागू होगी। बिजली ड्यूटी फी यूनिट 4 पैसे होगी। हतमी मंजूरी गवर्नर पंजाब देंगे। तमाम घरेलू सार्फिन बिजली ड्यूटी से मुकम्मल मुस्तस्ना होंगे। सनती और कमर्शियल सार्फिन से इलेक्ट्रिक इंस्पेक्टर्स के जरिए बिजली ड्यूटी वसूल की जाएगी। इस्लामाबाद में सुप्रीम कोर्ट की कैंटीन में जोरदार धमाके से इमारत लर्ज उठी। सुप्रीम कोर्ट के बेसमेंट में होने वाले धमाके से 12 अफराद जख्मी, 3 जख्मियों को पिम्स और 9 को पॉली क्लिनिक अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। IG इस्लामाबाद के मुताबिक 2 अफराद की हालत तशवीशनाक है। कैंटीन में गुज़िश्ता कई रोज से गैस लीकेज की शिकायत मौसूल हो रही थी। धमाका AC की मरम्मत के दौरान हुआ। बम डिस्पोजल स्क्वाड ने मुतासरा इमारत मुकम्मल स्क्रीनिंग कर ली है। माहिरीन के मुताबिक ये गैस का धमाका था। धमाके के बाद वकला, स्टाफ और दीगर अफराद इमारत से बाहर निकल आए। सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री के बाहर गुजरनाला, महमूदाबाद और औरंगी नाले के मुतासरीन का एहतजाजी मुजाहरा। एक मुतासरा शख्स की सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री के बाहर खुदसोजी की कोशिश। शहरी एहतजाज करते करते बेहोश हो गया। शहरियों ने बचा लिया। खुदसोजी की कोशिश करने वाले शहरी का घर गुजरनाले ऑपरेशन के दौरान मिसमार कर दिया गया था। मुजाहिरीन के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने सिंध हुकूमत को मुतासरीन की आबादकारी का हुक्म दिया। 2 माह किराया देने के बाद हुकूमत ने मुतासरीन को पैसे देना बंद कर दिए। मुजाहिरे में बुजुर्ग खवातीन और बच्चे भी शामिल। और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशों के सिलसिले का आगाज। दीरबाला और चित्राल में बारिश से सर्दी की शिद्दत में इजाफा। शुमाल मशरकी पंजाब, गिलगित बल्तिस्तान में भी बारिश की पेशगोई। खित्ता पोठवार, इस्लामाबाद में भी बादल बरसने का इम्कान। आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश और बर्फबारी मुतवक्के। इसराइल की जंगबंदी मुआहदे की खिलाफवर्जियों पर बड़ी बैठक। तुर्की में आज मुस्लिम ममालिक के वज़राए खारिजा का अहम इजलास। वज़ीर खारिजा इसहाक डार समेत सऊदी, कतरी, इमाराती और इंडोनेशिया के वज़राए खारिजा शरीक। उर्दन और मिस्र के वज़राए खारिजा भी शामिल। तुर्क वज़ीर खारिजा ने इसराइल की सफाकियत को बेनकाब कर दिया। कहा, इसराइल बार बार अमन मुआहदे की खिलाफवर्जी कर रहा है। सेहूनी रियासत अपनी जिम्मेदारियां पूरी नहीं कर रही। हमास गजा का कंट्रोल हवाले करने के लिए तैयार है। इसराइल को फौरी तौर पर गजा में हमले बंद करने चाहिए। गजा में सीज़फायर जारी रहना चाहिए। गजा तक इंसानी इमदाद की तरसील नाकाफी है। इसराइल पर मजीद दबाव बढ़ाने की जरूरत है। इसराइल गजा में इमदादी ट्रक दाखिल होने से रोक रहा है। आलमी सिक्योरिटी फोर्स पर उसूली तौर पर इत्तेफाक है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की इस्तंबुल में खुसूसी गुफ्तगू। बताया कि मैंडेट पर मुनहसर होंगी तफसीलात। इंडोनेशिया में 20,000 फौजी देने की पेशकश की है। पाकिस्तान मुस्बत गौर करेगा। हतमी फैसला वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुशावरत से किया जाएगा। कराची में 4 रोज़ा पाकिस्तान इंटरनेशनल मैरीटाइम एक्सपो। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह का शुरका के एजाज़ में इशाया। गवर्नर बलोचिस्तान, सरबराह पाक बहरिया समेत गैर मुल्की मंदोबीन की शिरकत। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा कि कॉन्फ्रेंस से दुनिया को पाकिस्तान की समंदरी सलाहियतों के बारे में जानने का मौका मिलेगा। बेनज़ीर कार्ड सूबे के काश्तकारों के लिए नया दौर साबित होगा। सीनियर वजीर सिंध शजील मेमन कहते हैं ये निज़ाम शफाफ और जदीद है जिसके तहत किसानों को खाद
مالی مدد اور حکومتی تعاون براہ راست فراہم کیا جا رہا ہے۔ بے نظیر ہاری کارڈ اسکیم سے نہ صرف کسان خوشحال ہوں گے بلکہ گندم کی پیداوار بڑھنے سے ملک کی معیشت بھی مستحکم ہوگی۔ لاہور میں پولیو ٹیم پر مرد اور خواتین کا حملہ، ایک ورکر زخمی، نامعلوم ملزمان کے خلاف مقدمہ درج۔ ایف آئی آر کے مطابق پولیو ٹیم مصری شاہ کے مقامی اسکول میں بچوں کی ویکسینیشن کے لیے پہنچی تھی۔ بچوں کی ماؤں نے بحث کے بعد مردوں کو بلا لیا۔ جھگڑے کے دوران لاکھوں روپے مالیت کی ویکسین ضائع کر دی گئی۔ ایس پی سٹی بلال احمد کے مطابق واقعے کی تحقیقات جاری ہیں، جلد ملزمان کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ سکھوں کے روحانی پیشوا بابا گرو نانک کے جنم دن کی تقریبات، سکھ یاتری گردوارہ جنم استھان میں مذہبی رسومات میں شریک۔ بھارت سے 2000 سے زائد سکھ یاتری آج واہگہ بارڈر کے راستے پاکستان پہنچیں گے۔ جنم دن کی مرکزی تقریب 5 نومبر کو منعقد ہوگی۔ روشنیوں کے شہر میں عالمی ثقافتی میلے کی روشنی، دی ارتھ سانگ کے عنوان سے آرٹ نمائش کا انعقاد۔ افتتاح وزیر ثقافت سندھ ذوالفقار علی شاہ نے کیا۔ غزہ پر ڈھائے جانے والے مظالم زیر بحث، بین الاقوامی فنکار آبدیدہ، ارجنٹینا کے فنکار ایڈریان بوشکو کے فری فلسطین کے نعرے، کوموروس کے مصور یاز غزہ میں جاری نسل کشی پر بات کرتے ہوئے آبدیدہ ہو گئے۔ بنگلہ دیشی آرٹسٹ نہاریکا ممتاز سے نشست کا اہتمام، فیشن ڈیزائننگ سے تعلق رکھنے والے افراد کی شرکت۔ مفتی تقی عثمانی مسلم دنیا کی دوسری بااثر ترین شخصیت قرار۔ اردن کے رائل انسٹیٹیوٹ آف اسٹریٹجک اسٹڈیز کی 500 بااثر مسلم شخصیات کی فہرست جاری۔ قطر کے امیر شیخ تمیم بن حمد الثانی مسلم دنیا کی بااثر ترین شخصیت قرار۔ دنیا کی ٹاپ 50 مسلم شخصیات میں معروف عالم دین مولانا طارق جمیل، تبلیغی جماعت کے امیر مولانا نذر الرحمان اور دعوت اسلامی کے امیر مولانا الیاس قادری بھی شامل۔ خیبر پختونخوا میں بارشوں کے سلسلے کا آغاز، دیر بالا میں بارش سے سردی کی شدت میں اضافہ، شمال مشرقی پنجاب، گلگت بلتستان میں بارش کی پیش گوئی۔ خطہ پوٹھوہار اسلام آباد میں بھی بادل برسنے کا امکان، آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں میں بارش اور برف باری متوقع۔ پنجاب بدستور بدترین اسموک کی لپیٹ میں، لاہور کا ایئر کوالٹی انڈیکس 394 ہو گیا۔ گلبرگ 617، علامہ اقبال ٹاؤن 585، لوئر مال 552 ریکارڈ۔ فیصل آباد کا AQI 696، ملتان 249 اور پشاور 232 ریکارڈ۔ پنجاب حکومت اور انتظامیہ کی کارروائیاں تیز، آلودگی پھیلانے والے متعدد یونٹس منہدم، فیکٹریاں سیل۔ کرے گا نیو یارک پر حکمرانی، میئر نیو یارک کے انتخابات آج ہوں گے۔ ڈیموکریٹ امیدوار زہران ممدانی اور سابق گورنر اینڈریو کومو کے درمیان جوڑ پڑے گا۔ ریپبلکن امیدوار کرت سلوا بھی مقابلے کا حصہ۔ انتخابی سرویز میں زہران ممدانی کا پلڑا بھاری، جیت کی صورت میں نیو یارک کے پہلے مسلم میئر بن جائیں گے۔ نیو یارک میں انتخابی ریلی سے خطاب میں زہران ممدانی نے کہا کہ ہمیں عوام پر اعتماد ہے، وہی ہمیں الیکشن جتوائیں گے۔ اینڈریو کومو جیتا تو عوام کی بجائے صرف صدر ٹرمپ کا میئر ہوگا۔ زہران ممدانی میئر بنے تو نیو یارک کو فنڈز دینا مشکل ہوگا۔ ٹی وی انٹرویو میں امریکی صدر نے کہا اگر نیو یارک کو کوئی کمیونسٹ چلائے گا تو وہاں فنڈ بھیجنا صرف پیسوں کا ضیاع ہوگا۔ بل جی بلاسینو کا نام ناکام میئر تھا، لیکن زہران ممدانی اس سے بھی زیادہ خراب کارکردگی دکھائے گا۔ ٹرمپ نے انٹرویو میں بالواسطہ طور پر اینڈریو کومو کی حمایت بھی کر دی۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان 18 نومبر کو وائٹ ہاؤس کا دورہ کریں گے۔ غزہ کے مستقبل سے متعلق اہم فیصلے متوقع، مشرق وسطیٰ کی سیکیورٹی اور دونوں ممالک کے درمیان سرمایہ کاری کے نئے امکانات پر تبادلہ خیال ہوگا۔ امریکی ٹی وی کو انٹرویو میں امریکی صدر نے کہا کہ سعودی عرب ابراہم معاہدے میں شامل ہوگا، ہم حل نکال لیں گے۔
چین سمیت کئی ممالک جوہری تجربات کر رہے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا دعویٰ، کہا روس اور چین ایٹمی ہتھیاروں کے ٹیسٹ کرتے ہیں۔ شمالی کوریا اور پاکستانی بھی تجربات کرتے ہیں، وہ لوگ کسی کو نہیں بتاتے۔ وہ ایک بڑی دنیا ہے، آپ نہیں جانتے کہ وہ کہاں ٹیسٹ کرتے ہیں۔ وہ زمین کے نیچے ٹیسٹ کرتے ہیں جہاں لوگ نہیں جانتے کہ کیا ہو رہا ہے۔ آپ کو زمین تھوڑی ہلتی محسوس ہوتی ہے، اب ہمیں بھی ٹیسٹ کرنا ہوگا۔